अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद नसीर एंड वेलकम टू यूनिक आइटम्स। AJK PSC पास पेपर्स में से कश्मीर स्टडीज़ के MCQs का ये पार्ट 5 प्रेजेंट किया जा रहा है। ये लेक्चरर कश्मीर स्टडीज़ का पेपर है जो कि 14 सितंबर 2019 को कंडक्ट हुआ। तो कश्मीर स्टडीज़ के पहले पार्ट्स का लिंक आपको इस वीडियो के एंड पे या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहली दफ़ा चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करके बल्कि बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको ईजीली मिलती रहा करें। तो स्टार्ट करते हैं। विच आर्टिकल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स स्पेशल स्टेटस टू द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को स्पेशल स्टेटस देता है? तो दैट इज़ आर्टिकल 270। ये कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस देता है। नेक्स्ट है व्हेन द रेजोल्यूशन ऑफ एक्सेशन टू पाकिस्तान वाज पास्ड, यानी कि करारदाद इल्हाक पाकिस्तान कब पास की गई थी? तो ये करारदाद इल्हाक पाकिस्तान 19 जुलाई 1947 को पास की गई थी। सी आंसर होगा। विच आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 डील्स विद द फ्यूचर स्टेटस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। आर्टिकल 1973 जो पाकिस्तान का है उसका कौन सा आर्टिकल जो है ना, तो वो जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के साथ डील करता है, उसके फ्यूचर के हवाले से है वो। तो दैट इज़ आर्टिकल 257। नेक्स्ट है विच चैप्टर ऑफ UN चार्टर डील्स विद कश्मीर डिस्प्यूट। UN चार्टर का कौन सा चैप्टर कश्मीर डिस्प्यूट मसला कश्मीर के हवाले से है? तो ये UN चार्टर का चैप्टर 6 जो है, तो दैट इज़ रिलेटेड विद द कश्मीर इशू, कश्मीर डिस्प्यूट। ए आंसर आ जाएगा। टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स इन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर आर। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में टोटल जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो कितने हैं? तो ये आपके 10 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। नेक्स्ट है टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स इन इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर आर। इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स कितने हैं? तो मकबूजा कश्मीर में टोटल 22 एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स हैं। The law regarding state subject was passed by महाराजा हरी सिंह इन। तो महाराजा हरी सिंह ने स्टेट सब्जेक्ट लॉ यानी कि बाशिंदा रियासत जो एक कानून था वो कब पास किया था? 1927 में ये महाराजा हरी सिंह ने ये स्टेट सब्जेक्ट का रूल इंट्रोड्यूस करवाया था। सी आंसर होगा। जम्मू मैसाकर किल्ड ओवर 250,000 यानी कि 2,50,000 कश्मीरीज इन 1948, 47, 90, 88। तो जम्मू मैसाकर जहाँ पे जम्मू में मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने के हवाले से एक धोखा दे के तो कत्ल किया गया था, शहीद किया गया था 2,50,000 के करीब कश्मीरियों को। ये 1947 6 नवंबर 1947 को ये दिलखराश वाक़या पेश आया था। कश्मीर अकार्ड इंदिरा शेख अकार्ड वाज साइंड इन। इंदिरा गांधी और शेख अब्दुल्ला के दरमियान एक कश्मीर अकार्ड हुआ था, तो ये कब साइन किया गया था? 1963, 72, 75, 71। तो ये अकार्ड जो है तो 75 में ये साइन किया गया था। इन कश्मीर वैली मुस्लिम पॉपुलेशन कॉन्स्टिट्यूट्स। कश्मीर वैली में यानी कि जो श्रीनगर जो कश्मीर वैली है उसमें मुस्लिम पॉपुलेशन कितनी है? ये 95% मुस्लिम पॉपुलेशन है यहाँ पे। ये आंसर होगा। UNCIP रेजोल्यूशन अगस्त 13, 1948 एंड जनवरी 5, 1949 कॉल्ड फॉर। ये जो UN रेजोल्यूशंस है ना, ये 2 रेजोल्यूशंस का यहाँ पे जिक्र किया गया है। तो ये क्या कहती हैं कि डिवीजन ऑफ कश्मीर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, इंडिपेंडेंस ऑफ कश्मीर, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन फॉर कश्मीरीज, एक्सेशन ऑफ कश्मीर। तो ये कहती हैं कि ये जो रेजोल्यूशंस हैं कि राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन फॉर कश्मीर के कश्मीरियों को हक के खुद इरादियत दिया जाए, यानी कि उनको ये डिसाइड करने का मौका दिया जाए कि वो अपने फ्यूचर के हवाले से वो क्या चाहते हैं। तो सी आंसर आ जाएगा। कश्मीरी फ्रीडम फाइटर बुरहान मुजफ्फर वानी वाज मार्टायर्ड बाय इंडियन आर्मी ऑन। बुरहान मुजफ्फर वानी को इंडियन फोर्सेस ने कब शहीद किया? 8 जुलाई 2016 को उनको शहीद किया गया। ट्रीटी ऑफ अमृतसर कश्मीर सेल डीड वाज साइन बिटवीन। मायदा अमृतसर जो है तो ये किसके दरमियान हुआ था? गुलाब सिंह एंड ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इन 1846,
رنبیر سنگھ اینڈ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی. کشور سنگھ, یہ آپ کو پتہ ہے کہ گلاب سنگھ اینڈ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی 1846 میں, یہ 1846 میں یہ معاہدہ امرتسر سائن کیا گیا تھا. اے آنسر ہوگا. شیخ عبداللہ واز ڈیپوزڈ ایز پرائم منسٹر آف انڈین آکوپائڈ کشمیر اینڈ امپریزنڈ بائی انڈین گورنمنٹ ان. شیخ عبداللہ کو جو ہے تو جیل بھیجا گیا تھا کب؟ انڈین گورنمنٹ کی طرف سے ان کو. وہ اس وقت وہ پرائم منسٹر تھے, 1953 میں یہ ہوا تھا. آفٹر پارٹیشن آف برٹش انڈیا, انڈین آرمی انویڈڈ جموں اینڈ کشمیر آن. برٹش انڈیا کے پارٹیشن کے بعد, یعنی ہندوستان پاکستان کے الگ ہونے کے بعد, انڈین آرمی نے کشمیر پہ کب حملہ کیا؟ 27 اکتوبر 1947, 28 اکتوبر 24, اور یہ کیا ڈیٹ تھی؟ دیٹ از 27 اکتوبر 1947. The ceasefire line CFL in Jammu and Kashmir was renamed as Line of Control LOC in. LOC سے پہلے یہ سیز فائر لائن تھی, تو اس کو LOC کب بنایا گیا؟ تاشکند ڈکلیریشن اور شملہ ایگریمنٹ, لاہور ڈکلیریشن, کراچی ڈکلیریشن. تو یہ شملہ ایگریمنٹ 1972 کے اکارڈنگ جو ہے نا CFL کو LOC بنا دیا گیا تھا. بی آنسر ہوگا. Indian government is trying to dilute Article 35A in Indian occupied Jammu and Kashmir for making. آرٹیکل 35A کو ڈیلیوٹ کرنا چاہتی ہے یہ انڈین گورنمنٹ, تاکہ کیا کیا جا سکے؟ اکنامیکل ڈیولپمنٹ, ایجوکیشنل ریفارمز, ڈیموگرافک چینجز, انٹرنل آٹونومی. تو ڈیفینیٹلی یہ ڈیموگرافک چینجز کی وجہ کے لیے, یعنی کہ 35A پابندی لگاتا ہے نا کہ جو غیر ریاستی لوگ ہیں وہ کشمیر میں زمین نہیں لے سکتے. تو اس چیز کو ختم کر کے وہ ڈیموگرافک چینجز, یعنی کہ پاپولیشن, جو ہندوز کی پاپولیشن ہے اس کو وہ بڑھانا چاہتا ہے انڈیا کشمیر میں, جموں میں. تو سی آنسر ہوگا. ہاؤ مینی سیٹس آر دیئر ان دا لیجسلیٹو اسمبلی آف انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر؟ تو اس لیجسلیٹو اسمبلی میں ٹوٹل سیٹس ہیں 87. Who became the first Muslim ruler of Kashmir in 1339? 1339 میں فرسٹ مسلم رولر کشمیر میں کون تھے؟ شاہ میر. بی آنسر ہوگا. All Jammu and Kashmir Muslim Conference was established as the first political party of Jammu and Kashmir in. تو یہ آل جموں اینڈ کشمیر مسلم کانفرنس پہلی پولیٹیکل پارٹی تھی جموں اینڈ کشمیر میں جو کہ اسٹیبلش کی گئی تھی کب؟ 1932 میں. یہ سری نگر میں اس کو بنایا گیا تھا. اے آنسر ہوگا. ہو از دا رائٹر آف راج ترنگنی؟ یہ کشمیر کی ہسٹری سے ریلیٹڈ ایک بک ہے راج ترنگنی. اس کو کس نے لکھا تھا؟ پنڈت کیلنا, شیخ عبداللہ رتانی نئی شنٹ, اور یہ پنڈت کیلنا نے یہ لکھی تھی راج ترنگنی بک. اے آنسر ہوگا. ڈوگرا فورسز مارٹائڈ 22 کشمیری مسلمس ان فرنٹ آف سری نگر جیل آن. یہ آپ کو پتہ ہے 13 جولائی 1931 کو یہ ایک کیس کی سماعت کے دوران, تو یہ سری نگر جیل میں 22 کشمیریوں کو شہید کیا گیا تھا آذان کے دوران. کشمیری فریڈم فائٹر محمد افضل گرو واز ہینگڈ بائی گورنمنٹ آف انڈیا آن. محمد افضل گرو کو گورنمنٹ آف انڈیا نے کب ہینگ کیا تھا؟ 9 فروری 2013 کو. اور آرٹیکل 35A واز انکارپوریٹڈ ان انڈین کانسٹیٹیوشن ان 1954 بیسڈ آن. تو یہ 1954 میں انڈین کانسٹیٹیوشن میں اس کو شامل کیا گیا تھا 35A کو. تو یہ دہلی ایگریمنٹ کے اکارڈنگ جو ہے نا اس کو شامل کیا گیا تھا. بی آنسر ہوگا. نیکسٹ ہے 25. وین کشمیری فریڈم فائٹر مقبول بٹ واز ہینگڈ بائی دا گورنمنٹ آف انڈیا. گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے مقبول بٹ کو کب ہینگ کیا گیا تھا؟ تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ 11 فروری 1984 میں مقبول بٹ کو ہینگ کیا گیا تھا, ان کو لٹکایا گیا تھا, پھانسی دے دی گئی تھی. تو یہ تھے 25 MCQs جو کہ کشمیر اسٹڈیز کے پیپر میں سے لیے گئے تھے, لیکچرر کشمیر اسٹڈیز کے. تو اس طرح کی مزید ویڈیوز کا لنک آپ کو رائٹ سائڈ پہ نظر آ رہا ہوگا. بہت شکریہ دیکھنے کے لیے. تو مزید آنے والی ویڈیوز کے لیے آپ چینل کے ساتھ جڑے رہیں, پھر آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.